बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुकालमा के साथ मैं हूं सलमान आबिद। इस मुकालमे में हम करेंगे तज्जिया और तबसरा, शवाहिद की बुनियाद पे, दलील की बुनियाद पे, मंतक की बुनियाद पे, और वो तमाम ख़बरें जो पाकिस्तान की सियासत के तनाजुर में, इलाकाई सियासत के तनाजुर में और आलमी सियासत में अहमियत रखती हैं और जिसका ताल्लुक बराह रास्त पाकिस्तान के साथ जुड़ा होगा, उस पर हम करेंगे बेलाग तज्जिया, सच्चाई के साथ, दयानतदारी के साथ। मत देखना भूलिए प्रोग्राम मुकालमा विद सलमान। आज पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात बड़े नाजुक मोड़ पर हैं और बहुत से सियासी पंडित, चाहे वो इस मुल्क के अंदर हैं या मुल्क से बाहर हैं, जो सियासी समझबूझ रखते हैं, उस पर दस्तरस रखते हैं, उनका कहना ये है कि इस वक्त पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात में बदएतमादी बहुत ज़्यादा पाई जाती है और हालिया कुछ अरसे में ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान का जो पीस प्रोसेस था उसको आगे बढ़ाने के हवाले से जो मसाइल और मुश्किलात पाकिस्तान और अमेरिका को एक दूसरे से नज़र आ रहे हैं, उसकी वजह से लगता ये है कि जो एतमाद साजी का अमल है वो बुरी तरह मजरू हुआ है और इस वक्त एक बदएतमादी की सियासत गालिब है। यही वजह है कि बार बार ये तासुर उभारने की कोशिश की जा रही है कि शायद पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया है, या ख़त्म करने का फ़ैसला नहीं किया तो अपनी तरजीहात बदल ली हैं और अब पाकिस्तान की तरजीह अमेरिका के मुकाबले में चीन है। यही वजह है कि बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने ये जो अपनी पॉलिसी के अंदर एक बड़ी शिफ्ट की है, उसकी वजह से उसको अमरीकी सरमहरी का भी सामना है और मुस्तकबिल में अमरीका की तरफ से और ज़्यादा मसाइल और मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म के कुछ बयानात को बुनियाद बनाकर भी कुछ मनफी तबसरे किए जा रहे हैं। ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म का ये बयान कि हमने मगरबी जमहूरियत के मुकाबले में एक मुतबादल निज़ाम ढूंढ लिया है या मुतबादल निज़ाम ज़्यादा पायदार है चीन का, उसमें अहले मगरिब, यूरोप के बहुत से ममालिक की भी रिजर्वेशंस हैं। वो इमरान खान जो माजी में मगरिब की मिसालें दिया करते थे, उनके हुक्मरानी के निज़ाम को बुनियाद बनाकर बड़े बड़े तारीफ़ के पुल बांधा करते थे, आज वो मगरिब के निज़ाम के मुकाबले में या जमहूरियत के निज़ाम के मुकाबले में चाइना के निज़ाम की बड़ी पजीराई कर रहे हैं और यकीनी तौर पर इस पर चाइना बहुत ज़्यादा खुश भी नज़र आता है। लेकिन सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात ख़त्म हो गए? मेरा ज़ाती ख़्याल ये है कि इस वक्त पाकिस्तान भी इस पोजीशन पे नहीं है और अमेरिका भी इस पोजीशन में नहीं है कि वो एक दूसरे के साथ ताल्लुकात ख़त्म कर सके। ये दोनों की मजबूरी है कि वो एक दूसरे के साथ चले। अब अगर इस मजबूरी को एक अपॉर्चुनिटी के कॉन्टेक्स्ट में बदल दिया जाए और दोनों मुल्क एक दूसरे के मामलात को अंडरस्टैंड करें तो हम ज़्यादा बेहतर तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। अब पाक अमेरिका ताल्लुकात में एक बुनियादी वजह ये बनी जो अफ़गानिस्तान का हालिया बहरान है, जिस पे पाकिस्तान की बड़ी सीरियस रिजर्वेशन है कि अमेरिका किसी पॉलिटिकल सलूशन के बगैर, कोई तस्फिया तलब मसला हल किए बगैर अफ़गानिस्तान से जो जा रहा है तो पीछे अपने क्या छोड़ के जा रहा है। इंतशार, लड़ाई, वायलेंस, अनसर्टेनिटी और मुख्तलिफ ग्रुपों के दरमियान जो वायलेंस फैलेगा, पाकिस्तान का ख्याल ये है कि उससे हम भी बराह रास्त मुतासिर होंगे और पाकिस्तान की दाखिली सिक्योरिटी के अंदर भी अनसर्टेनिटी क्रिएट होगी। ये जो पाकिस्तान ने अमेरिका को अड्डे सप्लाई करने से इनकार किया है, उसकी भी एक बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान ये समझता है कि ऐसा करने की सूरत में उसका बराह रास्त नेगेटिव इम्पैक्ट पाकिस्तान के ऊपर पड़ेगा। फिर बड़ी हैरानकुन बात यह है कि अमेरिका को कैसे रियलाइज़ करवाया जाए कि पाकिस्तान के कंसर्न्स क्या है। ये बात बार बार पाकिस्तान करता रहा है अमेरिका के साथ। ये वो कोई पहली दफ़ा बात नहीं हुई कि जी हम एक तस्फिया तलब मसला को हल करके आगे बढ़ने की कोशिश करें। पाकिस्तान तो ये कह चुका था कि तालिबान की हुकूमत भी मसले का हल नहीं है। सब फरीकैन पर मुश्तमिल एक हुकूमत बनाने की बात की जाती रही। अपनी सरजमीन आइंदा मुस्तकबिल में इस्तेमाल ना करने की बातें की जाती रही हैं।
لیکن آج امریکہ جس طریقے سے پاکستان کو ڈکٹیشن دے رہا ہے اس پر پھر سوالات تو اٹھیں گے، اس پر پھر پاکستان کے کنسرنز بھی سامنے آئے ہیں اور پاکستان کی اسٹیٹ پالیسی بھی اس کی بھی ریفلیکشن ہو رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ایک ایسے بحران میں جب پاکستان بڑے برے طریقے سے پھنسا ہوا ہے اور پاکستان پر مشکلات بڑھنے کے امکانات زیادہ ہیں، تو کیا کیا جائے پاک امریکہ تعلقات کے کانٹیکسٹ میں؟ پہلا نقطہ جو میں سمجھتا ہوں کہ دونوں ملکوں کو یہ ریلائز کرنا چاہیے کہ ہمیں ایک دوسرے سے ٹکراؤ پیدا کرنے کی بجائے، لڑائی کرنے کی بجائے، بد اعتمادی پیدا کرنے کی بجائے، الزام تراشیاں لگانے کی بجائے ایک دوسرے کو فلی انگیج کرنا پڑے گا۔ اور جب میں انگیجمنٹ کی بات کرتا ہوں تو اس سے مراد یہ ہے کہ ہم ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کریں، ڈائیلاگ پیدا کریں، کولیبریشن پیدا کریں، پارٹنرشپ پیدا کریں، ایک دوسرے کی ضرورتوں کو محسوس کریں کہ کیسے ہم ایک دوسرے کے لیے معاونت کا رول پلے کر سکتے ہیں، کیسے ہم ایک دوسرے کے لیے سپورٹیو میکینزمز بلڈ کر سکتے ہیں، کیسے ہم ایک دوسرے کے لیے امن کے کانٹیکسٹ میں زیادہ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکتے ہیں۔ تو پہلا اصول یہ ہے کہ انگیجمنٹ کی پالیسی اختیار کرنی۔ دوسرے، پاکستان کو بڑے واضح طور پر یہ پرسپشن بلڈ کرنا پڑے گا کہ ہم امریکہ سے لڑائی نہیں چاہتے، ہم امریکہ اور چین کے درمیان ایک توازن کی پالیسی چاہتے ہیں۔ چین بھی ہمارا دوست ہے، امریکہ بھی ہمارا دوست ہے، اگر ہم دونوں کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں تو پاکستان اپنے انٹرسٹ کو فالو کر کے ایک متوازن پالیسی کو وضع کرے گا۔ یہ پاکستان کو نیریٹو پاکستان کے اندر بھی ڈیولپ کرنا ہے اور پاکستان سے باہر بھی اس نیریٹو کو بلڈ کرنا ہے، خاص طور پہ اپنی سفارتکاری کے اندر، خاص طور پہ اپنے ڈپلومیٹک ایکشنز کے اندر دنیا کو باور کروانا ہے کہ لڑائی ہم نہیں کر رہے ہیں، لڑائی جو کرنا چاہتا ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی زیادہ ضرورت ہے، اور اس نیریٹو کو لے کے ہم زیادہ بہتر طریقے سے انگیجمنٹ کی پالیسی کو لے کے چلیں۔ اور خاص طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم امن کے تو بن سکتے ہیں پیغمبر، لیکن ہم جنگوں میں شراکت داری کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو اس نیریٹو کو زیادہ سے زیادہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ سیل آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو پیش کرنے کی ضرورت ہے، اس کو پریزنٹ کریں اور زیادہ اسٹرانگ طریقے سے کریں۔ پھر پاکستان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جو چیلنجز اس وقت پاکستان امریکہ کے تعلقات کے تناظر میں افغانستان سے درپیش ہیں، بھارت سے درپیش ہیں، وہ برملا اس کا اظہار کرنا پڑے گا اور سب کے سامنے کرنا پڑے گا کہ کیا پرابلم آ رہے ہیں ہندوستان کے ساتھ اور اس کے ساتھ۔ ابھی کل ہی ہم نے رپورٹ پڑھی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں جو حالیہ دہشت گردی ہے اس میں بھارت ملوث ہے۔ ثبوت ہم پرووائڈ کر رہے ہیں، اس سے پہلے بھی ثبوت پرووائڈ کیے ہیں، لیکن کچھ نہیں ہوتا، انٹرنیشنل فورسز بھارت کو کچھ نہیں کرتی۔ تو یہ دوہرا معیار چھوڑنا پڑے گا امریکہ کو، اور ہمیں دنیا کے سامنے امریکہ کے بھی اس دوہرے معیار کو ایکسپوز کرنا ہے، بھارت کے بھی کردار کو ایکسپوز کرنا ہے، افغان حکومت جو کچھ کر رہی ہے اس کے کردار کو بھی ایکسپوز کرنا ہے۔ اور ہم نے یہ جو ہم پر الزام تھا کہ شاید ہم صرف طالبان کے حامی ہیں، ہم نے تو یہ کہہ دیا کہ صرف طالبان کی حکومت نہیں ہونی چاہیے، ایک مشترکہ حکومت ہونی چاہیے، سب کی حکومت ہونی چاہیے، سارے فریقین اس کا حصے دار بنے۔ تو اس لیے اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پھر ایک بات جو خاص طور پہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ فارن پالیسی کے اندر آپ کے انٹرسٹ ہوتے ہیں، اس انٹرسٹ کے کانٹیکسٹ میں پاکستان کے اندر بھی ایک داخلی نیریٹو مضبوط کرنا ہوگا۔ وہ پاکستان کی سیاسی قیادت، چاہے وہ حکومت میں ہے چاہے اپوزیشن میں ہے، پاکستان کی عسکری قیادت، پاکستان کے تھنک ٹینکس، پاکستان کے اندر سمجھ بوجھ اور اوپینین میکرز، ان سب کے درمیان ایک رائے بنانی پڑے گی۔ اور یہ یاد رکھیے کہ امریکہ کا جو کانٹیکس ہے یہ پاپولر پولیٹکس سے نہیں چلے گا، امریکہ مرد آباد سے نہیں چلے گا۔ اگر ہم اس طرح کی شدت پسندی میں چلے گئے تو ہماری مشکلات کم نہیں ہوں گی، زیادہ بڑھیں گی۔ ہمیں انٹلیکچوئل طریقے سے، علمی اور فکری بنیاد کے اوپر اس نیریٹو کو بلڈ کرنا ہے کہ ہم امریکہ سے دو طرفہ تعاون چاہتے ہیں، رکاوٹ جو ہے وہ ہم میں نہیں ہے، ادھر ہے۔ اسی طریقے سے خاص طور پہ کشمیر کے کانٹیکس میں بھی بھارت پہ دباؤ ڈالنا ہوگا امریکہ کو، پاکستان کو راضی کیے بغیر، کشمیریوں کو راضی کیے بغیر اور بھارت کو ایک درست ٹریک پہ لائے بغیر پاکستان بھارت تعلقات اور کشمیر کے تعلقات بھی درست نہیں ہو سکیں گے۔ اور یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ امریکہ جان بوجھ کر اس وقت افغانستان سے اس حالت میں نکل رہا ہے تاکہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کیا جائے۔
टीवी हम सब का है। ख्वाब सबकी आंखों और सोचों में होते हैं। आला तालीम, खूबसूरत घर और बड़ी सी कार, इन सब के लिए बचत की ज़रूरत होती है और बचत का बेहतरीन ज़रिया लाइफ इंश्योरेंस। बचत की बचत, तहफ़्फ़ुज़ का तहफ़्फ़ुज़। अपने बजट में रहते हुए हमसे पॉलिसी बनवाइए। और आज आपकी उम्र अगर 30 साल है तो $1 मिलियन की पॉलिसी सिर्फ $30 पर मंथ, यानी कि $1 अ डे। हम अमेरिका की 40